पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियां हमारे जजेस के घरों के अंदर कैमरे लगाती हैं और फिर उन कैमरों से हासिल होने वाली वीडियोस को उन जजेस तक पहुंचाकर उन्हें डराती हैं, धमकाती हैं, प्रेशराइज करती हैं और अपनी बातें मनवाती हैं। और इसके खिलाफ अब पाकिस्तान के बड़े बड़े जजेस मैदान में आ चुके हैं। और जब वो मैदान में आए हैं तो ऐसी होशरुबा खबरें भी सामने आई हैं कि जिनको सुनकर इंसान कानों पर हाथ लगाता है कि कितने गिर सकते हैं इंसान के। किसी के घर के अंदर आप कैमरे लगा दें और फिर उसकी जो उस फैमिली की निजी जो हरकतें होगी, उन फैमिली की निजी जो जिंदगी होगी, फिर उसको रिकॉर्ड कर लें और फिर उससे अपनी मर्जी का फैसला करवाने के लिए ब्लैकमेल करना शुरू कर दें, प्रेशराइज करना शुरू कर दें कि हम आपके घर की वीडियो लीक कर देंगे, आपकी बहन बेटियों की वीडियो लीक कर देंगे, आपकी बीवी की वीडियो लीक कर देंगे, आपकी फैमिली की वीडियो लीक करके आपकी इज्जत खराब कर देंगे, आपकी आबरू खराब कर देंगे। यानी कि अंदाजा लगाइए, पाकिस्तानी कौम पाकिस्तान की पुलिस के ऊपर तनकीद करती थी कि ये घरों में घुस जाते हैं, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हैं, हमारी माँ बहनों ने पर्दा नहीं किया होता, ये अंदर घुस आते हैं। पुलिस के ऊपर जो आप बातें करते थे, पुलिस के खिलाफ आप जो एहतजाज करते थे, आप अब अंदाजा लगा लीजिए कि पुलिस से भी ज्यादा 20 कदम आगे, 30 कदम आगे कि आपके कैमरे लगे हों आपके घर के अंदर, आपकी माँ बेटियों के कमरों के अंदर कैमरे लगे हों और वो जब कपड़े तब्दील करें या वो जब वॉशरूम जाएं या जब वॉशरूम से वापस आएं या वो जब अपने घर के अंदर अपनी निजी जिंदगी गुजार रही हों तो उनकी वो रिकॉर्डिंग्स हो जाए और फिर वो रिकॉर्डिंग्स उनके उनके बाप को दिखाई जाए, उनके भाइयों को दिखाई जाए, उनकी माँ को दिखाई जाए कि आपने अगर आप जज हैं तो आपने हमारी मर्जी का फैसला ना दिया तो फिर आपकी ये बहन की, आपकी बेटी की ये वीडियो हम वायरल कर देंगे और उस वीडियो को फिर हम बरहना तरीके से ऐसे वायरल करेंगे, हम कहेंगे कि ये 2 नंबरी कर रही थी, ये गंदा धंधा कर रही थी, गंदा काम कर रही थी, ये देखिए इनका किरदार ऐसा है, इनकी बेटियों का, इनकी बहनों का किरदार ऐसा है। तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि आपको जो पंजाब पुलिस का घरों में घुसकर चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करने की जो तकलीफ है वो आपको रहेगी। यानी कि वो तो कहाँ रह गई ये बात कि पुलिस ऐसा करती है। आप ये देखिए कि आपकी खुफिया एजेंसियां क्या कर रही हैं, आपके खुफिया इदारे क्या कर रहे हैं और इन खुफिया इदारों के खिलाफ जो जजेस अब मैदान में उतरे हैं, इन खुफिया इदारों के बारे में जो रिपोर्टें सामने आ रही हैं, होशरुबा रिपोर्टें हैं, परेशान कर देने वाली रिपोर्टें हैं। यकीन जानिए, आप कानों को हाथ लगाएंगे कि हमारे मुल्क के अंदर चल क्या रहा है, हमारे मुल्क के अंदर ये हो क्या रहा है, पाकिस्तान को किस सिमत में लेकर जाने की कोशिश की जा रही है, पाकिस्तान की अदलिया को बर्बाद करने की कोशिश की जा रही है, पाकिस्तान के नैब को बर्बाद करने की कोशिश की जा रही है, पाकिस्तान के FIA को बर्बाद कर दिया गया, PIA को बर्बाद कर दिया गया, पुलिस को बर्बाद कर दिया गया। अब अदलिया की बारी आई हुई है, हमारी जुडिशरी को बर्बाद कर दिया गया और जुडिशरी को बर्बाद करने के लिए क्या किया जा रहा है, उनके घरों के अंदर कैमरे लगाए जा रहे हैं, उन कैमरों से रिकॉर्डिंग्स की जा रही है और फिर धमकाया जा रहे हैं, प्रेशराइज किए जा रहे हैं कि हमारी मर्जी के फैसले करना। अब कुछ अहम तरीन खबरें इस हवाले से डेवलपमेंट सामने आई जो आज की स्टूडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार, इस मुल्क में अगर पाकिस्तानी लोग रह रहे हैं, इस मुल्क में अगर तेरी मखलूक रह रही है तो खुदाया इनकी इज्जत नफ्स मजरूह होने से बचा, क्योंकि यहाँ पर किसी की इज्जत महफूज नहीं है, यहाँ पर किसी की ना इज्जत महफूज है ना आबरू महफूज है। किसी को नहीं पता उसके साथ कब क्या हो जाए, कब उसके साथ क्या कुछ कोई भी कर जाए। तो हमारे पाक परवरदिगार हम लोगों की, इस मुल्क में रहने वाली गरीब आवाम की, इस मुल्क में रहने वाले इस कमजोर तबके की, इस मुल्क में रहने वाले इस 22 करोड़ जो गुलाम है, इन गुलामों की हमारे पाक परवरदिगार इज्जतें, इनकी जानें, इनके माल महफूज रख, क्योंकि इनकी इज्जतों, जानों और मालों को महफूज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी जिनके ऊपर है वो हमारे घरों के अंदर कैमरे लगा के हमारी बहन बेटियों की वीडियोस बनाती हैं और फिर वो कहते हैं कि जी हमारी मर्जी के फैसले दो। अब कुछ चीजें सामने आई जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। अगर आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन गिरामी, मैं आपको थोड़ी सी हकाइक बता दूं। सबसे पहले आप ये देखिए कि आपकी स्क्रीन के ऊपर siyaset.pk की ये खबर चल रही है। इन्होंने लिखा जी 2023 में एक जज को जो ऑफिशियल रिहाइशगाह दी गई थी उसकी दीवार से कैमरा मिला। ऐसा ही एक कैमरा बेडरूम से भी मिला जिसमें जज की फैमिली की निजी वीडियोस रिकॉर्ड की गई थी। वीडियोस दूसरे जजेस के सामने चलाकर तस्दीक भी की गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का खत। अंदाजा लगा लीजिए कि जिससे यानी कि कैमरा, एक और कैमरा बेडरूम से मिला जिसके अंदर जज की फैमिली की निजी वीडियोस थी। अंदाजा लगा लीजिए आप कि हम किस मुल्क में रह रहे हैं, हम कहाँ रह रहे हैं, यहाँ पर क्या हालात है, यहाँ पर क्या कुछ चल रहा है। अच्छा, फिर जो इस हवाले से और खबर आई हुई थी उसमें लिखा था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की तरफ से, जिसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीर, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार इसाक खान, जस्टिस अरबाब मोहम्मद दाहिर और जस्टिस सिमन रिफत इम्तियाज शामिल हैं। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिख दिया गया। उस खत में उन्होंने 11 नकात बयान किए जिसमें जुडिशल कन्वेंशन बुलाकर खुफिया इदारों की जजेस के साथ इंतखाबी मामलात समेत अदलिया की आजादी पर बहुत बड़ा सवाल उठा दिया। इस खत में बाकायदा तौर पर जस्टिस शौकत सिद्दीकी के मामले से लेकर इंसानी हकूक, कानूनी पाबंदियों, जजेस के कोड ऑफ कंडक्ट और उन पर असर
اثر انداز ہونے والے نامعلوم لوگوں کے بارے میں کھل کر 11 نکات میں سوال اٹھا دیے اور اپنا 12 فروری کا حساس اداروں کی ججز کے کام میں مداخلت جس پر فل کورٹ کی بڑی میٹنگ کا مطالبہ بھی کر دیا. غیر قانونی طور سے ان کی نگرانی یعنی آڈیو ویڈیوز ٹیپس, ان کی خاندان کے لوگوں کو اغوا کرنے کا معاملہ اور کیسز کے سلسلے میں ان پر دباؤ, ان سے فیصلے کروانے کا معاملہ جس میں مئی 2023 میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کے بہنوئی کا اغوا بھی شامل ہے, اور اپنی شکایات جو ریڈ پٹیشن کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو اطلاع دینے سے لے کر تمام معاملات حتیٰ کہ ان کے اوپر تشدد جس میں بجلی کے جھٹکے اور ویڈیو ریکارڈنگ تک کے یہ معاملات کو کھل کر انتخابی دھاندلی کے معاملے کو لے کر یہ خط پشاور ہائی کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ, سپریم کورٹ جس میں جسٹس قاضی فائز منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر, جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محمد ابراہیم خان کو لکھا گیا. بہت بڑا معاملہ بننے جا رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے عدالتی کیسز میں انٹیلیجنس ایجنسیز کی مداخلت پر سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھ دیا ہے. عدلیہ میں خفیہ اداروں کی مداخلت اور ججز پر اثر انداز ہونے کے معاملے پر جوڈیشل کنونشن بلایا جائے گا. ججز نے اپنے اوپر دباؤ کی کوششوں پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق کو 2023 اور 2024 میں خطوط بھی شامل کیے. وہ خطوط کہتے ہیں وہ بھی شامل کیے. اب یہ خبر اور سنیے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے سالے کو ISI نے اغوا کیا, بجلی کے جھٹکے لگائے, اقبالی بیان کے لیے دباؤ ڈالا اور میڈیا پر معزز جج کے خلاف مہم چلائی کہ وہ مستعفی ہو. ججوں کے خط میں خوفناک انکشاف. اب اگلی خبر سنیے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے کہا ہے کہ عمران خان کے خلاف ٹیرین وائٹ کیس میں درخواست ناقابل سماعت قرار دینے والے ججز پر ISI کے لوگوں نے دوستوں اور رشتہ داروں کے ذریعے دباؤ ڈالا. اچھا اگلی خبر سنیے. اسلام آباد کے تقریباً کئی ججز ایسے ہیں, تقریباً 90% ججز کے اس خط کے بعد حالیہ وقت میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو مقدمات سنے گئے, جو سزائیں سنائی گئی, ان سب پر سوالیہ نشان اٹھ گیا ہے. حاضر سروس ججز کی جانب سے یہ خط انٹیلیجنس ایجنسیوں کے خلاف چارج شیٹ ہے. ملک میں عدل و انصاف کا نظام کمپرومائز کر کے جو بنانا ریپبلک بنا دیا گیا ہے, اس کے خلاف اس وقت تمام وکلا کو وکلا تحریک کی طرح اپنے ججز کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. مصطفیٰ نواز کھوکھر نے یہ بات کی. اچھا, ججز کے لکھے نوٹ کے مطابق جب ججز کو ہراساں کرنے کی شکایت اس وقت کے چیف جسٹس بندیال سے کی گئی تو یہ میٹنگ ان کی رہائش گاہ پر جاری تھی. شکایت سننے کے بعد جسٹس جو عمر بندیال تھے انہوں نے اسی کمرے کے کارنر کی طرف منہ کر کے اونچا سا کہا, یار ان کو تنگ مت کیا کرو, اور ہمیں بتایا میری گل ہو گئی ہے. مطلب اوتھے بھی آڈیو ویڈیو سہولت مہیا کی گئی تھی. یعنی کہ اندازہ لگا لیجیے آپ کے کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کے ملک کے اندر. اچھا, اس کے بعد آپ یہ دیکھیے جی, اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کی رہائش گاہ کی مرمت کے دوران خفیہ ویڈیو کیمرے نصب ہونے کا انکشاف ہوا, جس کے ساتھ ایک سم بھی موجود تھی جو اس جج کے ڈرائنگ روم کے ویڈیو اور آڈیوز بھیج رہی تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 رکنی ججز کا مشترکہ خط میں انکشاف. اب یہ خبریں آپ کے سامنے آئی ہے. اب آپ بتائیے, آپ کو انصاف سے پاکستان میں آپ کو امید ہے کہ آپ کو انصاف مل جائے گا؟ آپ کو امید ہے سیاستدانوں کو انصاف مل جائے گا؟ آپ کو امید ہے کرپشن کرنے والوں کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا؟ آپ کو امید ہے کہ پاکستان کے اندر جن کا کام انصاف کرنا تھا وہ لوگوں کو اسی طرح انصاف فراہم کر سکیں گے؟ نہیں کر سکیں گے. عدلیہ سے بھروسہ لوگوں کا اٹھتا چلا جا رہا ہے. پاکستان کے خفیہ اداروں کے اوپر سے لوگ, اب یہ جو خبریں سامنے آئی ہیں تو کیا عزت میں اضافہ ہوگا؟ کیا پاکستان کو مزید 2 ستارے اور لگ جائیں گے؟ کیا پاکستان کا مزید مورال اور اپ ہو جائے گا؟ نہیں, ڈاؤن ہوگا. پاکستان کے لوگوں کا اعتماد ختم ہوگا. پاکستان کے لوگوں کی محبت ختم ہو جائے گی. پاکستان کے لوگ سوچنے میں, اب یہ سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈز بن رہے ہیں. اب وہ ٹرینڈز ہم کیا کہیں گے جی, انڈیا سے چلائے جا رہے ہیں, انڈیا سے سپانسر کر کے اور پھر نفرت پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ان خبروں کو ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے. کہاں تک ہم کیسے اس چیز سے انکار, یا کیسے ہم اس چیز کے اوپر خاموش رہیں, یا کیسے ہم یہ کہیں گے جی یہ جو بھی کچھ ہو رہا ہے چلو ٹھیک ہے ہونے دو, اس کے اوپر بات نہیں کرتے ہیں, پاکستان کی بدنامی نہ. اور پاکستان جو برباد ہو چکا ہے, جو معیشت ہماری زیرو ہو چکی ہے, جو جہاں پر یہ تجربے کر کے حکومتیں تبدیل کروا کے عدلیہ کو اپنے نیچے لگا کے سیاستدانوں کو اپنا غلام بنا کے پاکستانی عوام کو بیوقوف اور پھدو لگا کے جو پاکستان کی بربادی کر دی گئی ہے, جو پاکستان کی تباہی کر دی گئی ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا رسپانسبل کون ہے؟ 22 کروڑ لوگ ہیں. 22 کروڑ لوگ اس ملک میں رہتے ہیں. یہ بھیڑ بکریاں نہیں, 22 کروڑ لوگ. اور ان 22 کروڑ لوگوں کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ اندازہ لگائیے کہ آپ کے ججز کے گھروں کے اندر سے ایسے کیمرے نکل رہے ہیں کہ جن کے اندر ان کی فیملیز کی نجی ویڈیوز ریکارڈنگ ہے اور ان کو ان نجی ویڈیوز کے ذریعے بلیک میل کیا جاتا ہے. ہمارا پاک پروردگار ہمارے ملک کے اوپر رحم فرمائے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا.